अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं नवीद अख्तर हाशमी और जैसा कि ज़ौक टीवी पे मैं डिफरेंट वीडियोस लेके आता हूं, तो आज भी एक अहम वीडियो है। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन फैसलाबाद कैंपस में आज एक एंटरप्रेन्योर बिज़नेस गाला के नाम से ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट ने एक एक्टिविटी की थी। तो यहाँ बहुत सारे लोग जो उनसे इस एक्टिविटी को देखने हैं, तो यकीनन आप भी इस एक्टिविटी को एंजॉय करेंगे। तो अभी हम आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे क्या कुछ होने जा रहा है और स्टूडेंट्स ने कैसे इस एक्टिविटी को बहुत ज़बरदस्त बनाया है। जी तो फ्रेंड्स, साथ साथ बताता चलूँ कि आज 19 अक्टूबर 2023 तो एंटरप्रेन्योर गाला के नाम से डिपार्टमेंट ऑफ ज़ूलॉजी सरदानिश की ज़ेर सरपरस्ती ये जो सा है वो इवेंट जो सा था ये मनाया गया था। तो इसमें देखा था 2-3 दिन से हम देख रहे थे, यहाँ व्लॉग भी आपको दे रहा हूँ कि बच्चे बहुत अच्छी तैयारी कर रहे थे। ये देखिए कैसी चीज़ें लेके आए, ये शहद का छत्ता असल वाला लेके आए हैं। तो इसके अलावा ये जो इन्होंने बनाए थे, स्टॉल बनाए हैं, ये चीज़ें बनाई हैं, बच्चे तारफ़ भी बहुत अच्छा देते रहे अपना। तो ये इंतहाई ज़बरदस्त यानी कि इन्होंने एक्टिविटी की। ये देखें, ये बच्ची का लिबास जो सा है, ये देखें कितना खूबसूरत है। तो एक्चुअली इस सारे प्रोग्राम का जो मकसद था वो ये था कि ज़ूलॉजी जो डिपार्टमेंट है वो जो सा है वो एक्चुअली बिज़नेस भी दे रहा है, क्योंकि कॉन्सेप्ट यही है। ज़ूलॉजी जो सी है वो जानवरों की गेम है सारी, ज़ू से लफ्ज़ निकला है, मगर इन बच्चों ने बड़े अच्छे स्टॉल्स लगाए और स्टॉल्स पे इन्होंने बताया कि कैसे ज़ूलॉजी जो सा डिपार्टमेंट है वो कैसे फार्मिंग और बहुत सारे जो बिज़नेस हैं उनमें जो सा है ये बहुत अहम किरदार अदा कर सकता है। और उसमें उन्होंने जदीद फार्मिंग और ओल्ड फार्मिंग का कंपैरिजन भी किया। तो बहुत खूबसूरत स्टॉल्स बनाए जो देखने के काबिल थे। इसी तरह दूसरे जो यूनिवर्सिटी से टीचर्स आए, बच्चों ने उनको सवालों के जवाब दिए और उनको मुकम्मल तफसीलात दी अपने स्टॉल्स के बारे में, और जो भी उनकी इंफॉर्मेशन थी रेलेवेंट जो सी थी वो उन्होंने बताई। और खासकर ये रंगारंग स्टॉल्स जो हमें देखने को मिले, ये ऐसे ही नहीं बने, इन पर बहुत ज़्यादा मेहनत हुई है। ये देखें कहाँ से बच्चों ने चीज़ें इकट्ठी की हैं, जिसमें उन्होंने ओल्ड फार्मिंग का कॉन्सेप्ट और न्यू फार्मिंग का कॉन्सेप्ट जो सा है वो जो सा है सबको पेश किया था। इसके अलावा डिफरेंट चार्ट्स के अलावा फ़िश फार्मिंग पे सबसे ज़्यादा फोकस किया गया। 3-4 स्टॉल्स जो से थे वो फ़िश फार्मिंग से रिलेटेड थे। और बच्चे जो से थे, जो लोग आए थे, उन्होंने आके स्टूडेंट से क्वेश्चंस किए, इसी तरह टीचर्स ने भी क्वेश्चंस किए। तो बड़ा यानी कि ना बड़ा ये इवेंट जो सा था बड़ा एक नॉलेजेबल यानी कि इसमें बड़ा यानी कि अवेयरनेस वाला जो सा ये इवेंट बन गया। तो हर तरह से लोगों ने इनसे क्यूरी की कि ये स्टॉल्स कैसे बनाए गए हैं और ये जो बिज़नेस का, क्योंकि बेसिकली ये बिज़नेस का आइडिया देने के लिए प्रोग्राम किया गया था। ये सारी एक्टिविटी का मकसद ये था कि बिज़नेस डेवलपमेंट या बिज़नेस में एंटरप्रेन्योरशिप जो होती है यानी कि नए बिज़नेस का आगाज़ करना। तो इन बच्चों ने तो खैर कमाल कर दिया कि इन्होंने ताज़ा मछलियाँ ला के सामने रख दी और असली वाली मछलियाँ जो सी थी ये देखने को मिली। इसके अलावा जो बच्चों की जो प्रेजेंटेशन थी, उनकी ड्रेसिंग थी, इसके अलावा समझाने का तरीका जो सा था और कैसे उन्होंने एक एक चीज़ को बार बार जो सा है वो सबको दिखाया। तो ये सब कुछ जो सा था बहुत ही ज़बरदस्त था। एनी हो, मैं इस विज़िट्स को कवर करता जा रहा हूँ। ये देखें, ये छोटे छोटे पत्थरों से एक बहुत बड़ी यानी ना एक बनाई है उन्होंने कि कैसे छोटे पत्थर डाल के जहाँ फ़िश रखी जा सकती है। बेसिकली फ़िश फार्मिंग का तरीका जो सा था ये स्टॉल जो सा था समझा रहा था। तो इन्होंने मैंने भी इनसे क्वेश्चंस किए, तो उन्होंने मुझे बड़ा अच्छा गाइड किया कि आप भी ये फार्मिंग कर सकते हैं। एनी हो, और भी जो बाकी स्टॉल्स थे, क्योंकि लोग काफ़ी आए हुए थे, सारे लोग अपनी अपनी दिलचस्पी के मुताबिक देखते रहे और क्वेश्चंस जो से हैं वो करते रहे हम। तो अलबत्ता स्टूडेंट्स की तैयारी बहुत अच्छी थी, इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, बहुत अच्छे स्टॉल्स बनाए और इन्फॉर्मेशन भी अपने स्टॉल्स के बारे में जो सी थी बच्चों ने वो बहुत अच्छी दी। तो सारा जो मेरा व्लॉग था वो बड़ा अच्छा बना। जब मैंने इनसे क्वेश्चंस किए तो डिफरेंट क्वेश्चंस पूछे, मैंने बिज़नेस के आइडियाज़ लिए इनसे, तो इन्होंने मुझे बड़े बड़े अच्छे आइडियाज़ दिए। तो एक ज़बरदस्त यानी कि मेरे लिए भी बड़ी अवेयरनेस हुई कि मैं भी ज़ूलॉजी को ऐसे ही समझता था जैसे कि ये कोई यानी कि चिड़ियाघर का काम है, मगर नहीं, उन्होंने बताया कि इसमें बहुत बड़ा बिज़नेस छुपा हुआ है। यानी कि उन्होंने हमें किस्में दिखाई मुख्तलिफ चीज़ों की, जो देखने में तो आसान सी लगती हैं
اچھا اسی طرح یہ جو سا تھا وول کا تھا، کیونکہ وول جو سی ہے یہ بھی زوالوجی کا پارٹ بن جاتا ہے، اس لیے وول زوالوجی کا پارٹ بن جاتا ہے کیونکہ بھیڑ جو سی ہوتی ہے ان سے وول اترتی ہے. اسی طرح یہ ریشم کا کیڑا جو سا ہے یہ بھی بیسیکلی انسیکٹ ہے نا، تو یہ بھی زوالوجی میں آتا ہے اس کے ذریعے. اس کے علاوہ یہ ہین یعنی کہ جو سی تھی اس کے لیے پولٹری فارم کی جو صنعت ہے اس کے اوپر انہوں نے فوکس کیا، اس پہ بڑا اچھا بتایا. یہ اسٹوڈنٹ اس نے بہت زبردست گائیڈ کیا اور بتایا ہمیں کہ جدید طریقے سے یہ فارمنگ جو سی ہے وہ کیسے کی جا سکتی ہے، پولٹری فارمنگ. اسی طرح تمام اسٹوڈنٹس نے اپنے نظریات بیان کیے اور اپنے اپنے ویوز دیے، اور زبردست انہوں نے ہمیں جو سا ہے وہ اپنے اس ایونٹ کے بارے میں ہمیں گائیڈ کیا. اور جتنے بھی اسٹوڈنٹس سے گفتگو ہوئی انہوں نے بہت خوبصورت طریقے سے اپنی باتوں کو کنوے کیے. ڈاکٹر دانش صاحب نے آخر میں جو انٹرویو دیا انہوں نے زوالوجی کا ڈپارٹمنٹ کا صحیح کانسیپٹ دیا کہ زوالوجی جو سی ہے وہ صرف ایک لیکچر دینے کے لیے ڈگری نہیں حاصل کی جاتی، بلکہ جو زوالوجی جس نے پڑھی ہے وہ ایک اچھا بزنس مین بن سکتا ہے، وہ اپنا بزنس جو سا ہے ایکسپینڈ کر سکتا ہے، اور جو سا ہے وہ ایکسپورٹ میں بڑا اچھا یعنی کہ ملک کی ترقی میں بڑا اچھا کام کر سکتا ہے. ڈاکٹر دانش صاحب انہوں نے ایکچولی یہ پروگرام جو سا تھا وہ کروایا تھا اور ان کی زیر پرستی سارا کچھ ہو رہا تھا. اس کے علاوہ ان کے فرینڈز بھی کچھ آئے ہوئے تھے جو دوسری یونیورسٹیز سے، انہوں نے بھی ہمیں زوالوجی کے پروگرام کے بارے میں اور ان کے بزنس آئیڈیاز کے بارے میں گائیڈ کیا. اوورآل جو سا تھا یہی تھا کہ زوالوجی کا جو اسٹوڈنٹ ہے وہ صرف ایک اسٹوڈنٹ نہیں ہے. اس کے بعد کیا ہوا کہ پرنسپل صاحب آئے، تو پرنسپل صاحب جب آئے تو ان کے ساتھ اور بھی ٹیچرز تھے، تو اسٹوڈنٹس نے بہت اچھے طریقے سے اپنے اسٹالز کو پریزنٹ کیا، اپنے آئیڈیاز کو پریزنٹ کیا اور بزنس کے آئیڈیاز کے اوپر بات کی، جو کہ پرنسپل صاحب نے ان کو بڑا سراہا. ڈاکٹر شاہد اقبال صاحب جب سے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ ایسے ایونٹس ہو رہے ہیں یونیورسٹی آف فیصل آباد کیمپس میں، ایک بہت اچھی یعنی کہ ایک ایکسرسائز ہو رہی ہے ایسے ایونٹس کی. ڈاکٹر شاہد اقبال جو کہ پرنسپل ہیں یونیورسٹی آف فیصل آباد کیمپس کے، انہوں نے یہ سارے کام جو سے ہیں وہ کروانے شروع کیے ہیں، اور یونیورسٹی جو سی ہے وہ بہترین ایکٹیویٹیز جو سی ہے وہاں جاری ہیں. اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس نے ہمیں مختلف نیو بزنس کے آئیڈیاز دیے، اور انہوں نے اس تیاری کے بارے میں بتایا کہ ان کو انسٹالز کی تیاری کے لیے کتنے دن لگے، اور پھر انسٹالز کی انہوں نے جو بھی اوپر چیزیں رکھی ہوئی تھی ان کی تیاری اور اس کے جو بینیفٹس تھے اور جو اس کے نقصانات تھے، حتیٰ کہ انہوں نے مکمل جو سا تھا نا ایک طریقے سے انہوں نے اپنے اسٹالز کو پریزنٹ کیا، جس میں انہوں نے فش فارمنگ کو بہت ہی زبردست طریقے سے، حتیٰ کہ ان کی جو خوراک تھی، ان کی فش کی ان کی جو بیماریاں تھیں اور ان کی بریڈ کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے، بریڈ ان کی کیسے بڑھائی جا سکتی ہے، اس پہ تمام پہ زبردست انہوں نے پریزنٹیشن دی. یعنی ہر پریزنٹیشن لاجواب تھی، اور بچوں نے آئی تھنک کہ اس کو پورا ہفتہ وہ لگے رہے ہیں. اور میں دیکھتا رہا ہوں، جب میں یونیورسٹی سے گزرتا تھا تو میں دیکھتا تھا کہ بچے تیاریاں کر رہے تھے. تو اس طرح پھر جب سننے میں مزہ آیا جو کچھ انہوں نے بتایا، تو یہ زبردست ایونٹ ہے. یہ دیکھیں یہ بچی جیسے بتا رہی ہے، یہ فیڈ دکھا رہی ہے کہ مچھلیوں کو کیا کیا کھلایا جا سکتا ہے. تو ہمیں پتہ چلا کہ مچھلیاں چاٹ بھی کھا لیتی ہیں اور بھی چیزیں کھا لیتی ہیں. اس طرح یہ اس کی جو خوراک کی سارے وہ انفارمیشن انہوں نے دی. تو اینی ہو تمام اسٹوڈنٹس نے اپنے اپنے پروجیکٹس کو بہتر پیش کیا اور بہت مزہ آیا اس ایکٹیویٹی میں.